नारे तकबीर, नारे रिसालत, नारे खिलाफत, नारे हैदरी। हजरत अल्लामा मौलाना कारी मोहम्मद इस्माइल निज़ामी साहब। माशाअल्लाह। दुरूद शरीफ सारे हज़रात मिल के पढ़ो। अल्लाहुम्मा सल्लि अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मद व अला आलिहि व बारिक व सल्लिम। रसूल बरकत व सिफरगन व सलातु व सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह व अला आलिका व अस्हाबिका या हबीब अल्लाह। अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम। बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम। वला तक़ूलू लिमन युक़तलु फ़ी सबीलिल्लाहि अम्वात। वला سبيل الله أموات بل أحياء ولكن لا تشعرون. سبحان الله سبحان الله. ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات سبحان الله سبحان الله. وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة سبحان الله قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون. سبحان الله. الله أكبر. بسم الله الرحمن الرحيم. سبحان الله. الرحمن علم القرآن خلق الإنسان علمه البيان. الشمس والقمر بحسبان. الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان
सुबहान अल्लाह। الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان وزن بالقسط ولا تخسروا الميزان सुबहान अल्लाह। والأرض وضعها للأنام فيها فاكهة والنخل ذات الأكمام صدق الله مولانا العظيم وصدق رسوله النبي الكريم सुबहान अल्लाह माशाअल्लाह। जेको कुरान सुन के चा सही ओ हाथ चा के सुबहान अल्लाह आखे जा। किवें अच्छा कुरान पढ़दे पहन मैं कोई आपे किते ना पियाद है। ये रिज़्क अल्लाह पाक तो दिता है। अल्लाह दे रिज़्क दे उत्ते कुछ खर्च कीता करो अल्लाह दे राह दे उत्ते ते बड़े अच्छे कुरान खानी करते पहन। ए जिला लाइए चो तशरीफ घेनन इन्हां दी पढ़ाई भी देखो तो तुसां वाला अपने मेहमान नवाजी दे देखो हुन बिला तखीर सना खान मुस्तफ़ा सना खान रसूल शहर इस्लाम जनाब इज़्ज़त माब शेख मोहम्मद हसन हसनैनी साहब उन्होंने मैं एक हवाले करने तो पहले जिमें अल्लाह का नाम उच्चा है इवें उच्चा नारा सुनवे सो नारे तकबीर नारे रिसालत नारे खिलाफत नारे हैदरी नारे हैदरी सना खान मुस्तफ़ा सुबहान अल्लाह।